बुलेटिन में खुशामदीद। भारतीय हिदायत पर अमल करने वाले मैच रेफरी की पाकिस्तान के मैचेस से छुट्टी का इम्कान। जराए का कहना है एंडी पायक्रॉफ्ट की जगह रिची रिचर्डसन पाकिस्तान के मैचेस सुपरवाइज करेंगे। इवेंट में पाकिस्तान अपना तीसरा मैच कल यूएई के खिलाफ खेलेगा। एंडी पायक्रॉफ्ट को पाकिस्तान के मैचेस से हटाने का फैसला दुरुस्त होगा। क्रेडिट पीसीबी को जाता है। उन्होंने पायक्रॉफ्ट के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ अपनाया। साबिक क्रिकेटर कामरान अकमल कहते हैं रेफरी का काम मैच को आईसीसी कवानीन के मुताबिक कराना होता है। जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो स्टांस लिया था उस पर वो कामयाब हो गए। इसमें पूरे बोर्ड को क्रेडिट देना चाहिए, चेयरमैन साहब को। जो वायलेशन की है उस पर आईसीसी ने एक्शन तो लिया, ठीक है, हमारे मैचेस पे नहीं है, बाकी मैचेस पे करे। लेकिन ये एक मैसेज चला गया हुआ कि पाकिस्तान टीम, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इतना वीक नहीं है कि अपना जो भी क्या नाम है मुतालबा है वो पूरा ना करवा सके जो नजायज हो। तो मेरे ख्याल से अच्छा साइन है। लेट्स सी कि आने वाले मैचेस अच्छे स्मूथली गुजरे। भारतीय मीडिया का एक और झूठ बेनकाब। पाकिस्तानी मुतालबा मुस्तरद होने की खबरें बेबुनियाद हैं। जराए पीसीबी का मजीद क्या कहना है शहजाद मलिक से जानते हैं। अपडेट कीजिए शहजाद। जी, एशिया कप का जो तनाज़ा है इसमें पीसीबी को मैच रेफरी पायक्रॉफ्ट की तब्दीली के मुतालबे का जवाब का अभी तक इंतजार है। पीसीबी ने भारतीय मीडिया की जानिब से मुतालबा ना माने जाने की खबरों को मुस्तरद कर दिया है। पीसीबी ज़राए का कहना है कि अभी तक आईसीसी की जानिब से कोई ऑफिशियल जवाब नहीं मिला, जबकि ज़राए का ये भी कहना है कि हम अभी तक अपने मुतालबे पर कायम हैं। हम खेल को स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के मुताबिक खेलना चाहते हैं। आईसीसी की जानिब से जवाब ना आने पर मुख्तलिफ ऑप्शन ज़ेरे गौर हैं, ये ज़राए पीसीबी का कहना है। और इन मुख्तलिफ ऑप्शंस में बहुत सी जो है वो चीज़ें शामिल हैं, जिसमें इजलास भी हो सकता है, प्राइम मिनिस्टर से भी बात हो सकती है और हुकूमत से भी राय ली जा सकती है। जबकि चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी पहले ही कह चुके हैं कि मुल्क की इज्जत और वकार से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। अब आपको बताते हैं कि पायक्रॉफ्ट हैं कौन। जिम्बाब्वे से ताल्लुक रखने वाले मैच रेफरी एंडी पायक्रॉफ्ट ने माजी में हमेशा पाकिस्तान क्रिकेट के लिए विलन का किरदार अदा किया। मुतादिद खिलाड़ियों के एक्शन पायक्रॉफ्ट ने ही रिपोर्ट किए। एंडी पायक्रॉफ्ट पाकिस्तान क्रिकेट के लिए विलन। माजी में जिम्बाब्वियन रेफरी के रडार पर सिर्फ पाकिस्तानी खिलाड़ी ही आए। पाकिस्तानी बॉलर्स के जब भी एक्शन रिपोर्ट हुए मैच रेफरी कोई और नहीं पायक्रॉफ्ट ही थे। 2001 में उभरते हुए ऑलराउंडर शुएब मलिक के बॉलिंग एक्शन को भी पायक्रॉफ्ट ने मशकूक करार दिया। 2014 में मोहम्मद हफीज मशकूक बॉलिंग एक्शन की वजह से रिपोर्ट हुए। मैच रेफरी एंडी पायक्रॉफ्ट ही थे। सईद अजमल के कैरियर पर भी मशकूक एक्शन का धब्बा एंडी पायक्रॉफ्ट ने लगाया। इस बार एक्शन रिपोर्ट करने वाले पायक्रॉफ्ट अपने मशकूक एक्शन की वजह से खुद रिपोर्ट हो गए और उन्हें रिपोर्ट किया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने, जिसके बाद उनकी आईसीसी में अहलियत पर सवालात उठ गए। और भारत का गैर जिम्मेदाराना रवैया खेलों के मैदान तक पहुंच गया। जंग के मैदान में शिकस्त के बाद भारत अब खेल के मैदान में ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रहा है। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारर ने इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज की तकरीब से खिताब में कहा, मैदान जंग में हारने वाला हमेशा यही तमाशे करता है। Country which is an aggressor, which is an occupier, violator, can never play the victim. When the Pahalgam incident happened, we offered an impartial and a fair investigation. Now they're trying to politicize the sport of cricket. That is just a failed attempt in saving oneself from embarrassment. They're bringing politics to the sports grounds. A nation which has no values will always resort to this kind of theatrics on the sports field when you can't win in the military field. आगे बढ़ते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज तैनाती के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फैसले तक समाअत मुलतवी कर दी। चीफ जस्टिस सरदार सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान ने समाअत की। इस्लामाबाद बार कौंसिल, इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार नुमाइंदे और दीगर वकला पेश हुए। दरख्वास्त गुजार ने केस मुलतवी करने की इस्तदा की। चीफ जस्टिस ने कहा, काबिल समाअत होने पर अगर सवालात फ्रेम करेंगे तो आप आ जाइएगा। अदालत ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फैसले तक समाअत मुलतवी कर दी। वजीर आजम का बानी पीटीआई के खिलाफ 10 अरब रुपए के हतके इज्जत दावे पर समाअत। वजीर आजम शहबाज शरीफ वीडियो लिंक पर अदालत के रूबरू पेश हुए। समाअत का अहवाल जानते हैं आबिद खान से। अपडेट कीजिए आबिद। जी बिल्कुल जी, लाहौर की सेशन अदालत में आज वजीर आजम की जानिब से बानी पीटीआई के खिलाफ 10 अरब रुपए हर्जाना केस की समाअत हुई और आज उनके बयान पर जो है मुकला ने अपनी जरा मुकम्मल कर ली है। अब अदालत ने आइंदा समाअत जो है वो 27 सितंबर तक मुलतवी कर दी और मजीद गवाहान को जो है
بیانات ریکارڈ کروانے کے لیے طلب کر لیا ہے۔ آج وزیر اعظم جو ہے وہ ویڈیو لنک پر عدالت کے روبرو پیش ہوئے، ان سے بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے یہ جواب سوال کیا کہ کیا آپ کا یہ جو من گھڑت جھوٹا دعویٰ ہے، کیونکہ آپ نے کوئی لیگل نوٹس بھجوایا نہیں تھا بانی پی ٹی آئی کو۔ اس پر وزیر اعظم نے کہا کہ یہ غلط ہے، میں نے بانی پی ٹی آئی کو لیگل نوٹس بھجوایا تھا اور قانون کے مطابق بھجوایا تھا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کیا بانی پی ٹی آئی نے کوئی سیاسی بیان دیا تھا جس کی بنیاد پر آپ نے یہ دعویٰ دائر کیا، تو وزیر اعظم نے کہا کہ نہیں، ان کا یہ سیاسی بیان نہیں تھا، بلکہ انہوں نے جان بوجھ کر حد تک کہ عزت کرنے کے لیے جو ہے وہ اس قسم کا دعویٰ جو ہے وہ اس قسم کا بیان دیا تھا، اور وہ بار بار اپنے اس بیان کو دہراتے رہے۔ اس پر آج جو ہے وہ جب عدالت میں اس کی سماعت مکمل ہوئی، وزیر اعظم کے بیان پر جرا مکمل ہوئی، تو وزیر اعظم نے جج صاحب سے کہا کہ اگر مجھے کوئی غلطی ہوئی تو میں اس کی معذرت چاہتا ہوں۔ عدالت نے اس کی مزید سماعت 27 ستمبر تک ملتوی کر دی اور مزید گواہان کو جرا کے لیے طلب کر لیا ہے۔ جی، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ عابد خان۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور اڈیالہ جیل کے قریب دائیگل ناکے پر پہنچ گئے۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا، وزیر اعلیٰ ہوں، قانون پسند ہوں، انہوں نے آج بھی ہمارے راستے بند کر رکھے ہیں، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی کوشش کروں گا۔ ملاقات دور کی بات ہے، گیٹ تک نہیں جانے دیتے، یہاں مسئلہ کر بھی نہیں سکتے نا، جیل ہے، روڈ نہیں ہے۔ ہنگامی عرب اسلامی سربراہ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف اور امیر قطر نے 2 طرفہ ملاقات کی ہے۔ وزیر اعظم نے 9 ستمبر کو دوحہ کے رہائشی علاقے پر اسرائیلی حملے کی مذمت کی اور پاکستان کی طرف سے قطر کی مکمل حمایت اور یکجہتی کا اعادہ کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل سید آصم منیر بھی ملاقات میں موجود تھے۔ وزیر اعظم نے کہا، اسرائیلی حملہ قطر کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ دوحہ پر اسرائیل کا حملہ بین الاقوامی قانون کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ پاکستان اور قطر کے برادرانہ تعلقات تاریخی، دیرین اور مضبوط بنیادوں پر قائم ہیں، جو آنے والے دنوں میں مزید مستحکم ہوں گے۔ وزیر اعظم نے کہا، مشرق وسطیٰ میں اسرائیلی جارحیت کو فوری طور پر روکا جانا چاہیے۔ امت مسلمہ کے اتحاد کو اسرائیلی اشتعال انگیزیوں کے تناظر میں نہایت اہمیت حاصل ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی مسلم عرب سربراہی کانفرنس کے موقع پر ایرانی صدر سے ملاقات ہوئی۔ ڈیپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید آصم منیر، وزیر دفاع اور دیگر موجود تھے۔ دونوں رہنماؤں نے قطر سے اپنی یکجہتی اور حمایت کا اظہار کیا۔ اسرائیلی جارحیت کے مقابلے میں مسلم امہ کے اتحاد پر زور دیا۔ وزیر اعظم نے کہا، مسلم دنیا کی جانب سے دوحہ کانفرنس کے ذریعے اسرائیل کو واضح پیغام دیا گیا، اسرائیلی بربریت کو اب برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ شہباز شریف نے کہا، پاکستان ایران سے تمام شعبوں میں باہمی تعلقات کے فروغ کے لیے کوشاں ہے۔ ایرانی صدر نے فلسطین کے معاملے پر پاکستان کے موقف کا خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے رواں ماہ 26 ستمبر کو ملاقات کا امکان ہے۔ وزیر اعظم کل سہ ملکی دورے پر روانہ ہوں گے۔ وزیر اعظم کی امریکی صدر سے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اجلاس کی سائیڈ لائن پر ملاقات متوقع ہے۔ سفارتی ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعظم 17 ستمبر کو سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ سعودی قیادت سے ملاقاتیں کر کے برطانیہ جائیں گے۔ برطانیہ میں وزیر اعظم کی حکام سے اہم ملاقاتیں متوقع ہیں۔ 21 ستمبر کو شہباز شریف امریکہ روانہ ہوں گے۔ نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم کا جنرل اسمبلی سے خطاب 26 ستمبر کو ہوگا۔ قطر پر اسرائیلی حملے کے بعد خلیج تعاون کونسل نے دفاعی نظام فعال کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ جی سی سی سپریم کونسل کے اجلاس میں خلیجی ریاستوں کی سلامتی کو لاحق خطرات اور مستقبل کے لائحہ عمل پر تفصیلی غور کیا گیا۔ رہنماؤں نے رکن ملکوں کی مشترکہ دفاعی کونسل کو ہدایت دی کہ فوری طور پر دوحہ میں ہنگامی اجلاس طلب کیا جائے۔ سپریم ملٹری کمیٹی خطے کی مجموعی دفاعی صورتحال اور ممکنہ خطرات کا جائزہ لے تاکہ آئندہ حکمت عملی وضع کی جائے۔ سپریم کونسل نے یونیفائڈ ملٹری کمانڈ کو بھی ہدایات جاری کی کہ وہ مشترکہ دفاعی میکانزم فعال بنانے اور خطے کی ڈٹرننس صلاحیت کو مؤثر انداز میں بروئے کار لانے کے لیے ضروری انتظامی اقدامات کرے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو اسرائیل کا دورہ کر کے قطر پہنچ گئے۔ دوحہ میں امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے ملاقات میں کہا، معاہدے کے لیے وقت بہت کم رہ گیا ہے۔ قطر کو حماس اور اسرائیل میں ثالثی کا کردار جاری رکھنا چاہیے۔ روبیو نے مزید کہا، قطر اور امریکہ ایک نئے دفاعی تعاون معاہدے کے قریب ہیں۔ دوحہ روانگی سے پہلے تل اویو میں میڈیا سے گفتگو میں مارکو روبیو نے کہا تھا، اب فیصلہ قطر کو کرنا ہے کہ وہ ثالثی کرنا چاہتا ہے یا نہیں، کیونکہ دنیا میں کوئی ملک مذاکرات سے غزہ جنگ ختم کرانے میں مدد کر سکتا ہے تو وہ صرف قطر ہے۔
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حماس کو خبردار کیا ہے کہ وہ یرغمالیوں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال نہ کرے۔ سوشل میڈیا پر لکھا، خبریں آ رہی ہیں کہ حماس نے یرغمالیوں کو زمین پر لا کھڑا کر دیا تاکہ انہیں اسرائیلی فوج کی زمینی کارروائی کے سامنے انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کرے۔ حماس رہنما کو علم ہے اس اقدام کے کتنے سنگین نتائج ہوں گے۔ Beheading in Qatar, and actually they've been a very good ally, and a lot of people don't know that. But he won't be hitting Qatar, but he will be maybe going after another. Hamas said they're going to use the 20 hostages as human shields, so that if Israel goes forward, they're going to die. اسرائیلی فوج غزہ شہر پر قبضے کے لیے ٹینکوں کے ساتھ داخل ہو گئی۔ شہریوں کو جنوبی غزہ کی طرف نقل مکانی کی وارننگ جاری۔ صبح سے شروع زمینی آپریشن میں 48 فلسطینی شہید ہو گئے۔ غزہ شہر سے 3 لاکھ فلسطینی پہلے ہی جنوب کی جانب نقل مکانی کر چکے ہیں۔ اسرائیلی آرمی چیف ایال زمیر نے وزیر اعظم نیتن یاہو کو بتایا غزہ شہر پر مکمل قبضے کے لیے 6 ماہ درکار ہوں گے۔ یہ بھی واضح کیا کہ غزہ شہر پر قبضے کے باوجود حماس کو عسکری اور سیاسی طور پر شکست نہیں دی جا سکتی۔ اسرائیلی فوج کی حالیہ دہشت گرد کارروائیوں میں 57 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ اسپین کے وزیر اعظم نے بین الاقوامی کھیلوں کے مقابلوں میں اسرائیل کے بائیکاٹ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ وزیر اعظم پیدرو سانچیز کا کہنا ہے اسرائیل مسلسل غزہ پر حملے کر رہا ہے، اس لیے اسرائیل کی کھیلوں میں شرکت غیر اخلاقی ہے۔ Gobiernos europeos están diciendo que mientras dure la barbarie, Israel no puede utilizar cualquier plataforma internacional para blanquear su presencia. Y creo que las organizaciones deportivas deben plantearse si es ético que Israel siga participando en competiciones internacionales. ¿Por qué se expulsó a Rusia tras la invasión de Ucrania y no se expulsa a Israel tras la invasión de Gaza? اور خبر ہے بلوچستان میں ضلع کیچ کے علاقے شیر بندی میں فورسز کی گاڑی پر IED دھماکے میں کیپٹن سمیت 5 سیکیورٹی اہلکار جام شہادت نوش کر گئے۔ ISPR کے مطابق کلیئرنس آپریشن کے دوران 5 دہشت گرد بھی مارے گئے۔ شہداء میں کیپٹن وقار احمد، نائک اسمت اللہ، لانس نائک جنید احمد شامل ہیں۔ لانس نائک خان محمد، سپاہی محمد ظہور نے بھی جام شہادت نوش کیا۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق بہادر افسر اور جوانوں کی قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز قوم کے ساتھ مل کر ملک سے بھارتی سپانسرڈ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ثابت قدم ہیں۔ ARY نیٹ ورک کے 25 سال شاندار سلور جوبلی پر ARY فیملی کی ناظرین کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد۔ حق اور صداقت کا 25 سال پہلے شروع ہونے والا سفر عزم کے ساتھ جاری۔ ARY نیٹ ورک میڈیا انڈسٹری میں پاکستان کی سب سے بڑی شناخت بن چکا۔ اللہ کی رحمت، انتھک محنت، مثالی لیڈرشپ نے ناممکن کو ممکن بنایا۔ ہمیں بھی فخر ہے کہ ہم ARY نیوز کا حصہ ہیں۔ یادگار دن کے موقع پر ہماری طرف سے ARY نیٹ ورک دیکھنے والے ناظرین کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد۔ ARY نیٹ ورک کے 25 سال کا سفر سچائی، اعتماد اور کامیابیوں کی داستان ہے۔ ARY نیٹ ورک کے صدر اور CEO سلمان اقبال کہتے ہیں ARY دنیا کا سب سے بڑا اور سب سے زیادہ دیکھا جانے والا اردو نیٹ ورک بن چکا ہے۔ ARY فیملی کے ہر رکن، ناظرین اور اشتہاری اداروں نے مل کر اس سفر کو کامیاب بنایا۔ اس امید کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں کہ یہ نیٹ ورک مستقبل میں اور بھی روشن ہوگا۔ 25 سال ہو گئے ہمیں یہ ادارہ بنایا ہوئے، لگتا ہے ایسا ہے کہ کل یا پرسوں یا تھوڑے عرصے پہلے ہی شروع کیا تھا یہ سلسلہ۔ ARY نیٹ ورک کی سلور جبلی پر صدر اور CEO ARY نیٹ ورک سلمان اقبال کا ناظرین اور ٹیم کو خراج تحسین۔ بچھڑ جانے والے ساتھیوں اور ARY کے بانی حاجی عبدالرزاق یعقوب کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کہا ان کا ویژن اور رہنمائی آج بھی ہمارے ساتھ ہے۔ کیمرامین عارف سے لے کر اشر شریف، رؤف خالد، نوید، رشید اور جتنے بھی لوگ تھے جو میرے بہت قریب تھے جو ہمارے ساتھ نہیں ہیں آج، ان سب کو یاد کر رہا ہوں۔ آج میں سب سے زیادہ میں مس کر رہا ہوں حاجی عبدالرزاق صاحب کو جو ARY کے بانی تھے، جنہوں نے مجھے بہت ساتھ دیا، میرے والد صاحب کا بہت ساتھ دیا۔ سلمان اقبال نے ناظرین کا اعتماد، ٹیم کی انتھک محنت اور اشتہاری اداروں کی شراکت کو کامیابی کا راز قرار
करार दिया। कहा ARY दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू नेटवर्क बन चुका है। उन्होंने कहा, मेरी बेटी सुमैया सलमान ना होती तो मैं ये सफर शुरू न करता। सुमैया की याद हमेशा दिल में जिंदा है। सलमान इकबाल ने बताया, जल्द बड़ी चीज लॉन्च करेंगे जिससे न सिर्फ इंडस्ट्री बल्कि मुल्क भी मजबूत होगा। 2 प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं। प्रोजेक्ट ऐसे है कि इस इंडस्ट्री को मजीद स्ट्रॉन्ग करेगी। इंशाल्लाह इस इंडस्ट्री को नहीं, हमारे मुल्क को मजीद स्ट्रॉन्ग करेगी। बहुत जल्दी खुशखबरी सुनाएंगे, बहुत बड़ी चीज लॉन्च करने वाले हैं। सदर व CEO ARY नेटवर्क ने नाज़रीन को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा, यूं ही हमारा साथ देते रहे। और बस अपने व्यूअर्स से कहूंगा कि हमारा साथ दें। हम पाकिस्तान हैं, हम जो कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं। तो हमारा साथ देने का मतलब ये है कि आप पाकिस्तान का साथ दें। सलमान इकबाल ने हाजी मोहम्मद इकबाल का खुसूसी शुक्रिया अदा किया और कहा, ARY नेटवर्क के 25 साल का सफर सच्चाई, एतमाद और कामयाबियों की दास्तान है। फख्र और इस उम्मीद के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि ARY नेटवर्क मुस्तकबिल में और भी रोशन होगा। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी लाहौर में ARY न्यूज़ के दफ्तर पहुंचे। ARY नेटवर्क की सिल्वर जुबली का केक काटा। कहा, हाजी अब्दुल रज़ाक और हाजी मोहम्मद इकबाल ने ये सफ़र शुरू किया। सलमान इकबाल ने इस सफ़र को आगे बढ़ाया और अपना लोहा मनवाया। ARY पाकिस्तान के इब्तदाई चैनल्स में से एक है। हाजी मोहम्मद इकबाल मेरे बड़े हैं, आज भी उनका एहतराम करता हूँ। हाजी मोहम्मद इकबाल से बहुत कुछ सीखा। ARY नेटवर्क की टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। अल्लाह ARY नेटवर्क को मजीद कामयाबी अता करे। सबको फ़ख्र होना चाहिए कि जो सफ़र हाजी रज़ाक साहब, हाजी इकबाल साहब ने शुरू किया, उसको सलमान इकबाल ने कंटिन्यू किया। बिजनेसमैन होते हुए जर्नलिस्टिक फील्ड में आके बड़ा नाम पैदा किया। ये उन चैनलों में से जो पाकिस्तान के बिल्कुल शुरू के चैनल थे। उस टाइम कोई चैनल मौजूद नहीं था। हाजी इकबाल साहब मेरे बड़े हैं, मैं आज भी उनका जितना एहतराम करता हूँ और मैंने बड़ा उनसे सीखा हुआ भी है। उनसे बड़े सेशंस भी लगे हुए। इस तरह सलमान ने अपना लोहा मनवाया है, तो सब मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। फिर ARY की पूरी फैमिली, पूरी टीम, सबको बहुत बहुत मुबारक हो। मेरी यही दुआ है कि अल्लाह ताला 25 की जगह 50, 50 की जगह 100 इंशाल्लाह इसको कामयाब करे। और ये उम्मीद है कि आने वाले वक्त में ARY अभी इतना माशाल्लाह अच्छा है, उससे और अच्छा होगा। कामयाबी का एक और साल, हर साल बेमिसाल। ARY नेटवर्क आज अपनी 25वीं सालगिरह धूमधाम से मना रहा है। गवर्नर हाउस कराची में ARY की सिल्वर जुबली का केक काटा गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मुबारकबाद दी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने ARY नेटवर्क की काविशों को सराहा। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब, वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी, वज़ीर तालीम सिंध सरदार शाह ने भी ARY को सालगिरह पर मुबारकबाद दी। ARY को 25 साल की सालगिरह पे दिल की गहराई से मुबारकबाद देता हूँ। ARY की जो कंट्रीब्यूशन रही है लोगों को आगाह करने के हवाले से, सहाफत के हवाले से, उसको सबने देखा है। बड़े टाइमली लोगों को आगाह करते रहे हमेशा। ARY को सिल्वर जुबली बहुत बहुत मुबारक हो। इंशाल्लाह इसी तरह आप अपनी अगली सालगिरहों की मुबारकबाद हमसे लेते रहेंगे। ARY ने अपना रिमार्केबल रोल प्ले किया है। 25 साल का सुहाना सफर तय किया है। पूरी टीम को ARY के जितने भी मालकान हैं, रिपोर्टर्स, कैमरामैन को मैं मुबारकबाद देता हूँ। माशाल्लाह जिस तरीके से पिछले 25 सालों में ARY फूला है, मेरी परवरदिगार से दुआ है किसी तरीके से फलता फूलता रहे। मीडिया की तारीख में पहला हमारा प्राइवेट इंडिपेंडेंट चैनल। खुशगवार यादें ARY के साथ मुंसलिक हैं। ता क़यामत ये चैनल इसी तरीके से लोगों को आगाही फराहम कर सके। 25 सालों में मुकाम अचीव किया। एक मुस्तमिल आवाज़ जो है ARY बनती है। ARY की पूरी टीम को, उसकी इंतजामिया को, उसके तमाम वर्कर्स को जिन्होंने ARY को ARY बनाया है, उन सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत दिली मुबारक। 25 साल बड़ा टाइम होता है। वो सच की और जो असल सहाफत है उसी को हमेशा सामने लेके आएगा। मेरी दिली तमन्ना है आप लोगों के साथ। 25 साल के हो गए, मुबारक हो आपको, बहुत बहुत मुबारक हो। यही पैगाम है। आपके देखने वालों को, सुनने वालों को, आपकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। 25 साल आपके हो गए हैं। तो मेरी दुआ है इसी किस्म की न्यूट्रल कवरेज करते रहें, लोगों की आवाज़ आला अवाम तक पहुँचाते रहें। खबर देंगे आपको, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन PTA को ओहदे से हटाने का हुक्म दे दिया है। तफसीलात क्या हैं, हुसैन अहमद चौधरी से जानते हैं। हुसैन, क्या वजह है? जी देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी को ओहदे से हटाने के अहकाम जारी कर दिए हैं। अदालत ने चेयरमैन PTA को ओहदे से हटाने की दरख्वास्त मंजूर कर ली है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने 99 सफ़ात पर मुश्तमिल जो तहरीरी फैसला है वो भी जारी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लिखा है कि चेयरमैन PTA की तैनाती कानूनी तौर पर दुरुस्त नहीं, चेयरमैन PTA को फौरी ओहदे से हटाया जाए। PTA में सीनियर मेंबर को चेयरमैन PTA आर्जी तौर पर तैनात किया जाए। जस्टिस बाबर सत्तार की जानिब से ये महफूज शुदा फैसला जारी कर दिया गया है जो कि 99 सफ़ात पर मुश्तमिल है और ये अहम फैसला
اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے جاری کیا ہے اور چیئرمین پی ٹی اے کو عہدے سے ہٹانے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے واٹر کارپوریشن کی ہب مین رائزنگ 66 انچ قطر کی پائپ لائن پھٹ گئی۔ پائپ لائن پھٹنے سے کرش پلانٹ ہائیڈرنٹس بند ہو گئے۔ ضلع کے ماڑی، وسطی اور غربی میں پانی کی فراہمی ایک بار پھر متاثر ہے۔ واٹر کارپوریشن کے ذرائع کا کہنا ہے پانی کی سپلائی بحال ہونے میں کئی گھنٹے لگ سکتے ہیں۔ ہب کینال کی مرمت کے بعد صرف ایک روز پہلے ہی پانی کی سپلائی بحال ہوئی تھی۔ تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آوائی نیوز۔